बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, ईद उल अज़हा के पुरमसरत मौके पर हम सबसे पहले अपने इस प्लेटफॉर्म से अपने तमाम सामीन व नाजरीन और अहले वतन को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं। ईद उल अज़हा के ये दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरफ से बारगाह इलाही में पेश की गई कुर्बानी की याद ताज़ा करने का दिन है, जो हमें हर मौके पर अल्लाह ताला की रज़ा के लिए हर कीमती और प्यारी चीज़ कुर्बान करने का दर्स देता है। अल्लाह ताला हम सबको नेकी के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। जी नाज़रीन, ईद उल अज़हा के मौके पर वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने ईद उल अज़हा पर कैदियों की सज़ा में 120 रोज़ की माफ़ी का ऐलान किया है। इस हवाले से महकमा दाखिला सिंध ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक इस माफ़ी का इतलाक़ अगवा बराए तावान और दहशतगर्दी में मुलविस कैदियों पर नहीं होगा। महकमा दाखिला का कहना है कि डकैती और रियासत के ख़िलाफ़ सरगर्मियों में मुलविस कैदियों पर भी माफ़ी का इतलाक़ नहीं होगा। जी नाज़रीन, ईद कुर्बान के दिन ईद की नमाज और मुबारकबादों के बाद सबसे बड़ा मसला कुर्बानी के लिए कसाब की तलाश का होता है, जबकि इसके बाद दूसरा अहम तरीन मसला आलाशों को ठिकाने लगाने का दरपेश होता है। इस सिलसिले में हुकूमत सिंध की तरफ से सूबे भर में खुसूसी इंतजाम किए गए हैं। ख़ासतौर पर मेयर और डिप्टी मेयर कराची की तरफ से शहर में आलाइशें ठिकाने लगाने का रैपिड प्रोग्राम तरतीब दिया गया है। अगरचे कराची में कुर्बानी के जानवरों की आलाइशें उठाने और ठिकाने लगाने का निज़ाम एक मुश्किल तरीन काम है, क्योंकि इस ईद उल अज़हा पर भी शहर में 10 से 12 लाख जानवरों की कुर्बानी मुतवक्का है। ताहम मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब और डिप्टी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद की तरफ से एक मरबूत और रैपिड प्रोग्राम तरतीब देकर इस मसले को हल करने की कोशिश की गई है। इस प्रोग्राम के तहत शहर में 10 से 12 लाख जानवरों की आलाइशें ठिकाने लगाई जाएंगी। यहाँ ये बात अहम है कि कराची दुनिया का वाहिद शहर है कि जहाँ सऊदी अरब के शहर मक्का के बाद इतनी बड़ी तादाद में जानवरों की कुर्बानी दी जाती है। खबरें हैं कि इस सिलसिले में शहर की इंतजामिया ने तमाम तर इकदाम मुकम्मल कर लिए हैं, ताकि शहरियों को आलाइशों के ताफुन की वजह से पैदा होने वाली सूरत से बचाया जा सके। कराची में हर साल सुन्नत इब्राहीम की पैरवी करते हुए अल्लाह की राह में लाखों जानवर कुर्बान किए जाते हैं और इस फरीज़े की अंजामदही में हर साल इजाफा ही होता चला जाता है, जिसकी वजह से बड़ी वजह कराची की तेज़ी से बढ़ती हुई आबादी है, जो फितरी और गैर फितरी दोनों तरीक़ों से बढ़ रही है। कराची में आबादी की बढ़ती हुई रफ्तार से शहर की इंतजामिया के लिए नए नए मसाइल में इजाफा भी होता रहता है। जी नाज़रीन, जानवरों की आलाइशें ठिकाने लगाने के लिए शहर के 25 टाउन्स और 7 अजला में 91 कलेक्शन पॉइंट्स और 3 लैंडफिल साइट रखी गई हैं। जाम चाकरो, सरजानी गोंद पास, नादरन बाईपास और मलीर में शराफी गोड पर 18 बड़ी खंदकें खोदी गई हैं। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के हकाम ने बताया कि शहर भर से जमा होने वाली आलाइशों को ठिकाने लगाने के लिए 24,000 से ज़ायद का अमला काम करेगा, जबकि आलाइशें उठाने के लिए 6,802 गाड़ियाँ मुख्तस की गई हैं। शहरी इंतजामिया की तरफ से कहा गया है कि शहरी उनकी मोबाइल ऐप भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस पर शिकायत के बाद 30 मिनट के अंदर कार्रवाई की जाएगी। कराची के शहरी आलाइशें न उठाने जाने की शिकायत 1128 पर दर्ज करवा सकते हैं, जबकि फ़ोन नंबर 02199333702 पर भी शिकायत दर्ज करवाई जा सकती है। इसके अलावा आलाइशों की तस्वीर और तफसीलात के हमरा 031810308551 पर व्हाट्सएप अपलोड किया जा सकता है। जी नाजरीन, इधर कराची के मेयर के ओहदे के लिए शिकस्त खोरदा उम्मीदवार जमात इस्लामी के हाफिज़ नईमुर रहमान और पीपल्स पार्टी के दरमियान नोक झोंक का सिलसिला जारी है, जबकि इस नोक झोंक में MQM पाकिस्तान के मुस्तफ़ा कमाल ने भी अपना हिस्सा डाला है। रहनुमा MQM पाकिस्तान मुस्तफ़ा कमाल ने कहा है कि जमात इस्लामी लालच की वजह से लावारिस घूम रही है। मुस्तफ़ा कमाल ने दावा किया कि अगर जमात इस्लामी और हाफिज़ नईमुर रहमान MQM पाकिस्तान की बात मान लेती तो मेयर पीपल्स पार्टी का नहीं होता। रहनुमा MQM पाकिस्तान मुस्तफ़ा कमाल ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि हम कराची के लोगों की गिनती पूरी कराने की आज भी कोशिश कर रहे हैं। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर ने कराची के 30 से 40% वोटों को ख़राब किया है। उन्होंने कहा कि वोटर लिस्टें दुरुस्त होने तक इंतखाबात शफाफ नहीं हो सकते। उनका कहना था कि बल्दियाती इंतखाबात के लिए गैर मुनसफाना हल्का बंदियों पर MQM ने इलेक्शन का बाइकआउट किया। उन्होंने कहा कि हमारे बाइकआउट के बाद 53 यूनियन कमेटीज़ बढ़ाई गई। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने इश्तिहार दिया कि 13 जुलाई तक वोटर लिस्टों में इंदराज कराएं। उन्होंने कहा कि एजाज चौहान ने वोटर लिस्टों में मदाखलत करके कराची के वोटों को ख़राब किया।
عارضی اور مستقل پتے کے بجائے لوگوں کا کہیں اور ووٹ نکل رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ووٹرز کے اضلاع ہی تبدیل کر دیے گئے ہیں۔ رہنما ایم کیو ایم نے مزید کہا کہ پلڈاٹ اور فانن کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ وہ اس پر آواز بلند کریں۔ مصطفیٰ کمال نے کہا کہ ہم ان اداروں کو ثبوت و شواہد فراہم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ جی ناظرین، دوسری جانب سندھ کے وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ نے مصطفیٰ کمال کے بیان پر اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ مصطفیٰ کمال جماعت اسلامی اور حافظ نعیم کے پی آر او بن چکے ہیں۔ وزیر بلدیات سندھ سے ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ مصطفیٰ کمال نے آج حافظ نعیم الرحمان کا پی آر او بننے کا باضابطہ اعلان کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں یعنی مصطفیٰ کمال اور حافظ نعیم کو مبارک ہو۔ آج جاری کیے ایک بیان میں وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ نے مصطفیٰ کمال کو ریجیکٹڈ لیڈر قرار دے دیا۔ وزیر بلدیات نے کہا کہ حیرانگی اس بات کی ہے کہ الیکشن کمشنر کو پیپلز پارٹی کا اتحادی ہونے کا وہ شخص طعنہ دے رہے ہیں جنہوں نے الیکشن میں حصہ ہی نہیں لیا۔ سید ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ مصطفیٰ کمال خود کتنی شفافیت والے الیکشن کے ذریعے ناظم بنے تھے، اس کی گواہی جماعت اسلامی بھی دیتی ہے۔ ناصر حسین شاہ نے مزید کہا کہ سندھ حکومت پر ملکی سالمیت سے کھلواڑ کرنے کا الزام لگانے والے مصطفیٰ کمال اپنے گریبان میں جھانکیں۔ ملکی سالمیت سے کھلواڑ تو آپ نے کیا تھا، پھر سیاسی لانڈری سے دھل کر نئے روپ میں سیاست کر رہے ہیں۔ صوبائی وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ نے کہا کہ مصطفیٰ کمال کو یہ جان لینا چاہیے کہ وہ کراچی کے عوام کے ریجیکٹڈ لیڈر ہیں۔ جی ناظرین، ادھر ملک کی سیاست بھی ہر روز اپنے رنگ ڈھنگ بدلتی آگے بڑھ رہی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور شریک چیئرمین آصف علی زرداری دبئی پہنچے، جبکہ مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف اور مریم نواز بھی دبئی میں ہے، جہاں دونوں جماعتوں کے رہنماؤں کے درمیان تفصیلی ملاقات کی خبریں آ رہی ہیں۔ اس سلسلے میں ذمہ ذرائع کا کہنا ہے کہ دونوں جماعتوں کی قیادت دبئی میں ملاقاتوں کے دوران ملک کی مستقبل کی سیاست کا روڈ میپ تیار کر رہی ہے، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے اعلیٰ قیادت کے درمیان ان ملاقاتوں سے یہ افواہیں بھی دم توڑ گئی ہیں کہ حکمراں اتحاد کی ان دونوں اہم جماعتوں کے درمیان اختلافات ہو گئے ہیں۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ دونوں جماعتوں کی قیادت کے درمیان انتہائی خوشگوار ماحول میں بات چیت ہوئی ہے اور ملک میں آئندہ چند ماہ میں ہونے والے عام انتخابات کے حوالے سے بہت سے امور کو حتمی شکل دی گئی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ان ملاقاتوں میں پی ٹی آئی اور عمران خان کے مستقبل کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی ہے، جبکہ عمران خان کے حوالے سے عدالتوں کی طرف سے ممکنہ فیصلوں پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ دنوں قومی اسمبلی نے ایک بل منظور کیا ہے جس کے تحت کسی بھی سیاستدان یا عام شہری کو ملک کے کسی بھی عدالت کی طرف سے الیکشن لڑنے کے لیے تا حیات نااہل قرار نہیں دیا جا سکتا۔ اس بل پر صدر مملکت صادق سنجرانی نے دستخط بھی کر دیے ہیں۔ واضح رہے کہ ان دنوں سینٹ آف پاکستان کے چیئرمین صادق سنجرانی صدر مملکت کے عہدے پر فائز ہیں، کیونکہ صدر عارف علوی فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب میں ہیں۔ اسی لیے قومی اسمبلی سے منظور شدہ بل، جسے سینٹ آف پاکستان نے پہلے ہی منظور کر لیا تھا، جب صدر مملکت کے پاس بھیجا گیا تو اس پر صدر صادق سنجرانی نے بغیر کسی تاخیر کے دستخط کر دیے اور اب یہ بل ایکٹ آف پارلیمنٹ کی شکل اختیار کر گیا ہے، جس کے تحت نواز شریف کی تا حیات نااہلی اب ختم ہوتی دکھائی دے رہی ہے اور وہ اگلے انتخابات میں ممکنہ طور پر وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہو سکتے ہیں۔ مذکورہ ایکٹ آف پارلیمنٹ سے جہانگیر ترین کو بھی فائدہ پہنچتا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ انہیں بھی اس وقت کی عدالت نے عمران خان کی خواہش پر بیلنسنگ ایکٹ کے ذریعے تا حیات نااہل قرار دیا تھا، لیکن اب مذکورہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے جہانگیر ترین کی بھی تا حیات نااہلی ختم ہوتی دکھائی دے رہی ہے اور وہ اپنی استحکام پاکستان پارٹی کے ذریعے آنے والے انتخابات میں حصہ لے سکیں گے۔ تاہم ابھی اس سلسلے میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی طرف سے کچھ ممکنہ قانونی رکاوٹیں موجود ہیں، جن کے ختم ہوئے بغیر مذکورہ ایکٹ آف پارلیمنٹ پر ایک سوالیہ نشان ہی لگا رہے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جی ایم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔